Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। आज के दिन की दोनों वीडियोस बहुत कमाल की होने वाली हैं। बहुत सारे आपके क्वेश्चंस के आंसर्स दूंगी और साथ ही साथ क्योंकि मैंने कल की वीडियो में पिछली वीडियोस में और जितनी भी प्रीवियस वीडियोस थी रजब से रिलेटेड, ईमान से रिलेटेड, उसके ड्रिंक से रिलेटेड, उन सब के नीचे मैंने कमेंट पढ़े हैं और सब के जो कमेंट्स थे वो सारे, पहले तो मैं आप तमाम लोगों का शुक्र गुज़ार हूँ कि आप लोग कमेंट्स के लिए तो कम से कम टाइम निकालते हैं, वीडियो के लिए टाइम निकालते हैं और अप्रिशिएट करते हैं कि आप दबंग हैं, आप जो हैं इनके मामले में बात करती हैं। आसिफ साहब जो बस मक्खन लगाते रहते हैं। आसिफ साहब के ऊपर भी जो है वो नेक्स्ट वीडियो आएगी। अभी आप जो है ये वाली वीडियो को एंजॉय करें। अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल जल्दी जल्दी कर दें। अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। अच्छा जी, ये वीडियो देखें उसके बाद वापस आते। मेरे ते करो शर्ट पाड़नी है पाड़ दांगी महंगी शर्ट है। नहीं मैं तेरी शर्ट पड़वा के थल्ले की देखना। थल्ले की थल्ले और पा के आगे इतने थोड़ी अच्छा अच्छा पाड़ांगी। अच्छा अच्छा मुझे लगा कह रही यहीं पे फाड़ दूंगी ऐसी ना अच्छा एडी पाड़ा में है ना। आई सी पर टुन्नी नहीं खाई इतने ते शर्ट पाड़नी है मैं वीडियो दे विच कदी टुन्नी नहीं खाई मैं। जे मैं कहां मैं तेरी टुन्नी देखी है ते फिर अरे नहीं देखी कैसे मैं नहीं देखी शुगर ला। पर मुझे ये पता है कि सारे ही लड़कों का सबका पास तो सबका ही होता है। अल्लाह पाक माफ़ कर दे, अल्लाह बड़ा अजीम है, वो माफ़ कर भी देता बंदे को जब बंदा माफ़ी दिल से मांग लेता है। और मैं दुखी में हुई हूँ, मैं उससे नाराज़ भी हुई हूँ, मुझे बुरा भी लगा। मैं अभी भी वजू में मैंने तस्वीर भी वहाँ रखी, मैं झूठ नहीं बोल रही, मुझे बुरा लगा। पर मुझे एक चीज़ जो उसकी अच्छी लगी, मैं आप लोगों की भी माँ जैसी हूँ, अगर आप समझो तो माँ ही हूँ बेटे। मैं सिर्फ इसलिए आपको ये मैं थोड़ा सा पैगाम देने के लिए बैठी हूँ कि मैं उसकी एक चीज़ मुझे अच्छा लगा कि मैंने देखा कि मेरे बच्चे ने झूठ नहीं बोला, कहा कि था वो पास था मेरा। मैं थोड़ी सी रजब से नाराज़ कम हूँ, इसलिए हूँ कि उसने कम से कम ये कोशिश की, वो जो बच्चा है वो भी मेरा बेटा, अल्लाह पाक उसकी ज़िंदगी करे, इसकी भी ज़िंदगी करे। उसको पैगाम दिया कि भाई ऐसा कुछ नहीं, जो था वो गुजर गया। वीडियो आपने देख ली। अच्छा, अब आप देख रहे होंगे कि वीडियोस में जो भी रजब के व्लॉग में वीडियोस लगती हैं, ईमान अब उनके रंग में रंग गई है। जो इंसान अपनी बीवी के हाथों में 12, 13, 14, चलो 1 करोड़ उसके अकाउंट में या हाथों में पकड़ा देता है ना, तो वो बीवी के ऊपर सातों खून माफ़ है और हस्बैंड के साथ तो खून माफ़ है उस बीवी के ऊपर, ठीक है। लेकिन जो गैरतमंद बीवी होगी ना, जो कहेगी कि हाँ भाई मेरे बंदे ने बुरा किया है, उसको समझाना पड़ेगा, हर चीज़ पैसा नहीं होती है, तो वो ये तमाम चीज़ें बर्दाश्त नहीं करेगी। ईमान जो है बर्दाश्त उसकी हद ख़त्म हो गई। अब वो क्या कर सकती है? अब वो सिर्फ कर सकती है सब्र और वहाँ पे रह सकती है, गुजारा कर सकती है। वो गुजारा कर रही है, ठीक है। जो जा रहे हैं, जहाँ जा रहे हैं, व्लॉग में आ रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ एक गुजारा है और कुछ भी नहीं है। लेकिन हाँ, बहुत सारे लोग मुझे नीचे कमेंट कर रहे थे कि ईमान अब पैसे ईमान को नज़र आ रहे हैं और ईमान पैसों की भूखी है और जिस बंदी के हाथों में 12 लाख खामन में पकड़ाया हो एट अ टाइम या ज़्यादा पैसे पकड़ाए हों, वो वैसे भी उसको ना कुछ नज़र नहीं आता। मैं कहती हूँ कौन ऐसी बीवी होगी जो अपने हस्बैंड को खुद इजाज़त देगी कि तुम ये बातें करो। भाई कमाने के और भी बहुत सारे तरीके हैं। उस बंदे के जिम थी, ठीक है, जिम है भी, ठीक है, जिम एक बहुत बड़ा बिजनेस है। अच्छा जी, मशीनें रखना, एक एक मशीन जो है वो 8-8 9-9 लाख की आती है अगर बहुत हाई लेवल की मशीन रखी हो, वरना लाख से कम तो एक कोई मशीन नहीं है, ठीक है। जिम का बिज़नेस बहुत बड़ा बिज़नेस है, साथ में उस बंदे का परफ्यूम का बिज़नेस है, फिर बाद में जो है उसकी बहुत सारी जायदादें हैं, 1-1 करोड़ तो उसको एक-एक वीडियो से आ जाता है, ठीक है। उसको क्या कमी है पैसों की कि वो अपने आप को और टिकटॉक लाइव में गंदा कर रहा है और गालियाँ दे दे के जो है वो लोगों को उकसा रहा है, लोगों की जो है वो आप समझ लें माँ बहन की गालियाँ लोगों को दे रहा है, अपनी भी आखिरत ख़राब कर रहा है, दूसरों को भी जो है वो उकसा रहा है कि मेरे दुश्मन बनो। उस बंदे को क्या ज़रूरत है? उस बंदे को समझाया नहीं जा सकता? एज़ अ वाइफ
اگر میرا خاوند یہ والا راستہ چوز کرتا، ٹک ٹاک لائیو میں لڑکیوں سے باتیں کرتا، ٹک ٹاک لائیو میں جو ہے وہ ایسی گندی گالیاں نکالتا، تو وہ خاندانی بندہ نہیں، ٹھیک ہے؟ میں تو یہ سمجھوں گی تھوڑا کھا لو، عزت کا کھا لو، کم کھا لو، عزت کا کھا لو، ٹھیک ہے؟ اور اگر ٹک ٹاک لائیو بھی آنا ہے تو عزت سے آؤ، ٹھیک ہے؟ ہر کوئی جو ہے نا وہ اس کے نہ تو ہاتھ بند ہے نہ ان کے منہ بند ہے. اگر آپ سوشل میڈیا میں ہیں تو آپ سوشل میڈیا پراپرٹی ہیں اور آپ کے اوپر ہر ایک کو بات کرنے کا حق ہے. آپ اچھا کر رہے ہیں، لوگ آپ کو اپریشیٹ کریں گے. آپ برا کریں گے، لوگ آپ کو تنقید کریں گے. تو اگر لوگ آپ کو تنقید کریں گے تو آپ نے پلٹ کر ان کو جواب بھی دینا ہے، دھمکیاں بھی دینی ہے. چنگا تماشا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر ایمان کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ ایمان جو ہے نا اب اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ایک بندہ جو کسی لڑکی کے ساتھ اس کا پاسٹ رہا ہے، اس کے گھر میں رہا ہے، اس کے روم میں رہا ہے، تو اس سے بڑی ہضم کرنے والی بات جو ہے بیوی کے لیے کیا ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ اس نے ہضم کی، اس نے جو ہے اس چیز کو برداشت کیا، اور اب جو ہے وہ اس چیز میں رنگ گئی ہے کہ بھئی یہ میرے ہسبینڈ کا بزنس ہے، یہ میرے ہسبینڈ کا کام ہے، وہ یہ کام کرتا ہے تبھی پیسے کمائے جاتے ہیں اینڈ آل دیٹ. اور اگر اس کے پاس یہ جسٹیفیکیشن ہے تو یہ بہت ہی گھٹیا حرکت ہے، بہت بری حرکت ہے کہ آپ اپنے خاوند کو منا نہیں سکتی. آپ اپنے خاوند کو یہ نہیں کہہ سکتی کہ آپ ٹک ٹاک چھوڑ دیں. آپ اپنے خاوند کو یہ نہیں کہہ سکتی کہ آپ یہ لڑکیوں سے باتیں کرنا چھوڑ دیں. اتنی واہیات قسم کی باتیں، اتنی واہیات قسم کی باتیں کہ جو سن کے انسان کے نا چاروں طبق روشن ہو جاتے ہیں، اور آپ کسی بچے کے سامنے، کسی بھائی بہن کے سامنے نا وہ بات سن ہی نہیں سکتے، آپ وہ گالیاں سن ہی نہیں سکتے. تو کہاں کی پڑھی لکھی جو ہے وہ ماں ہے ایمان کی، اور کہاں کی پڑھی لکھی ایمان ہے جو کہ یہ تمام چیزیں برداشت کر رہی ہے اور کچھ کر بھی نہیں رہی، اپنے ہسبینڈ کو منع بھی نہیں کر رہی، ٹھیک ہے؟ تو ایمان کے ہاتھوں سے ہسبینڈ بالکل باہر ہے، بالکل باہر ہے. اب اس کی نا سولی پہ وہ جان، کہتے ہیں نا اٹکی ہونا، کہ بھائی اگر میں ادھر جاؤں گی تو ادھر کی بھی نہیں رہوں گی، ادھر جاؤں گی تو ادھر کی بھی نہیں رہوں گی. تو اس نے پھر وہ جو کڑوا گھونٹ ہوتا ہے وہ پی لیا ہے، ہضم کر لیا ہے، اور اس نے یہ چیز بھی ہضم کر لی ہے کہ اب وہ بگڑا ہوا ہے، اب میں اس کو کیا صحیح کروں. وہ اب بگڑ چکا ہے، بچہ ہو چکا ہے، شادی ہو چکی ہے، پیچھے میں جانے جوگی نہیں ہوں، بس اب اس کے ساتھ گزارا کرنے پڑے گا. اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ فیملی بہت تیز ہے، اس کے ساتھ جو ہے آپ کو گزارا کرنے پڑے گا، اس کے رنگ میں رنگنا پڑے گا. اور اب جو ہے ایمان جو ہے اس گھر میں ہے تو لوگوں کے پاس اور کوئی کوسچنز بھی نہیں ہے کرنے کو، کیونکہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی. تو یہ وہ والی سچویشن آ جاتی ہے. سو آپ لوگوں کے نیچے کامنٹ تھے کہ اب اس کے پاس پیسے آ گئے ہیں، ایمان کے پاس پیسے رکھ لیا، اب اس کی آنکھیں بند ہو جائیں گی. مجھے بھی زیادہ تر یہی لگ رہا ہے کہ اب ایمان کے ہاتھوں میں 12-13 لاکھ یا 20-30 لاکھ ہے، اس کی آنکھیں بند ہیں، وہ اپنی مرضی سے جو کرنا چاہتی ہے، جو لینا چاہتی ہے وہ لے گی، اور خاوند جو ہے وہاں پر عیاشیاں مارے گا. یہی جو ہے میں نے کنکلوژن نکالا ہے، اور یہی کنکلوژن نکال رہا ہے، کیونکہ بہت ہو گیا رونا دھونا، بہت ہو گیا سب کچھ. 1 سال کے اندر اس نے ریلیشن بھی خاوند کا دیکھ لیا، 1 سال کے اندر اس نے لڑائیاں بھی خاوند کی دیکھ لی، 1 سال میں اس نے یہ بھی دیکھ لیا کہ میرا خاوند جو ہے وہ میرے ساتھ اتنا سنسیئر نہیں ہے، مجھے اس نے پورے سوشل میڈیا میں بھی گندا کر دیا، اور اب جو ہے وہ اپنے خاوند کا ساتھ دے دیا کیونکہ اس کے پاس اور کوئی چوائس نہیں ہے. ٹھیک ہے؟ آپ نے مجھے کامنٹ کے تھرو بتانا ہے کہ کیا میں نے باتیں ٹھیک کی ہیں، اور اگر نہیں ٹھیک کی ہیں تو جلدی جلدی کامنٹ سیکشن کے تھرو کامنٹ کر کے بتائیے گا کہ کیا جو ہے اس کی دماغ میں ہے، اور کس طرح سے وہ جو ہے چیزیں لے کر چل رہی ہے، اور کیا یہ باتیں ٹھیک ہیں یا نہیں ٹھیک ہیں. آپ کیا سوچتے ہیں اس معاملے میں، آپ نے مجھے بتانا ہے، ٹھیک ہے؟ ورنہ تو مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ اس نے کمپرومائز کر لیا. ٹھیک ہے؟ سو یہاں پہ کہتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. ڈو رائٹ، ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین سے. اللہ حافظ.